छतों से उतरने के लिए और चढ़ने के लिए जो सीढ़ी उस ज़माने की बहुत पुरानी सीढ़ी लग रही है, और इन सीढ़ियों के ज़रिए से घरों पे जाया जाता था। छोटे छोटे छत बनाते थे तकरीबन ताकि वो सीढ़ी जाए ऊपर पहुंच सके। सर्दियों में ऊपर जाके लोग रहते थे, क्योंकि यहाँ मैंने जिक्र किया था कि धूप यहाँ बहुत ज़्यादा होती है। तो ये कानात और ये कुल कितने गलियां था यावर साहब इधर? ये मिनापिन में 3 गलियां थी। अच्छा, गलियां थी, फिर उनकी छोटी छोटी गलियां और छोटी छोटी गलियां भी थी। अच्छा, बाकी जो मेन गलियां थी वो 3 गलियां थी। अच्छा। तो इनमें आप देख सकते हैं, इसको हम अपनी ज़बान में ठुक कहते हैं, कुंडी जिसको कहते हैं। अभी तो ये छोटी सी है, बाकी ये दरवाज़ा लकड़ी का दरवाज़ा, और ये इसको हम सरंग कहते थे, और ये ठुक है, इसका ठुक लगा। सरी को भी कहते, सरी को भी, हाँ सरी को भी कहते थे, और इसको ठुक भी कहते हैं। ये हमारे बेटिया है, घर से नमदार हो गई माशाल्लाह। लगता था यहाँ पे ना, ये भी है। तो ये दरवाज़ा बंद करने के लिए। और उस ज़माने में बिल्कुल भी चोरी चुकारियाँ नहीं होती थी, तो लोग अपने से ज़्यादा एक लकड़ी का यहाँ कुंडी लगाते थे, यानी सरी कुछ लगा के चले जाते थे। कोई चोरी जो असल जो सिस्टम है, जो सर इसको लॉकिंग का सिस्टम जो है ना, वो कब्जे कहते हैं, तो वो नहीं था। तो देखो सर किसी का ये, हाँ बिल्कुल, ये देखें, और ये इसको मूवमेंट कराने के लिए ये मूवमेंट कराता है। तो इसको आप देख सकते हैं, नीचे भी इस तरह से लॉ बाकायदा कितने ज़बरदस्त तरीके से इसको लगाया है। सही। जी यावर साहब, हमें बचपन अभी भी याद आता है कि इन गलियों से हम छोटे छोटे हुआ करते, जैसे ये बच्चे हैं, तो इन गलियों का एक ही अपना एक खूबसूरती है। ये सारे घर है ना, बड़ा छोटी गलियां होती थी, बच्चे यहाँ के रहने वाले बच्चे यहाँ इन गलियों में खेलते थे, और हम चुचू कहते थे। चुचू बिल्कुल, हम चुचू आंग मचोली टाइप का बनाते, बिल्कुल आंग मचोली, तो चुचू कहते थे। यहाँ पे किसी गली में जाके छुपते थे, फिर हमारे छोटे दोस्त जो हमारे हम उम्र होते थे, वो हमें ढूंढने के लिए इन गलियों में दौड़ते थे। तो बहुत मज़ा आ जाता था। खैर मैं तो यहाँ नहीं रहा हूँ, लेकिन बाद में हम खेलने के लिए आते थे। बिल्कुल सही जब यहाँ दोस्त करते थे ना। अभी हाल ही में कोई 10-12 साल पहले, 5-6 साल पहले इसको मतलब गिराया गया। यहाँ पे यहाँ घर थे, तो उससे पहले जब हम छोटे थे तो यहाँ पे खेलने आते थे। इमाम बारगाह के सामने भी बिल्कुल एक छोटी सी गली हुआ करती थी, और ये पीछे से एक गली, और यहाँ से फिर उन गलियों के आपस में कनेक्शंस थे। सही। इस पूरे एरिया में घर थे, इस पूरे एरिया में घर थे। यहाँ लोगों के घर थे पुराने, और यहाँ से भी एक छोटी सी गली आती थी, बिल्कुल तंग गली आती थी। और इन गलियों का बनाने का मकसद ये हुआ करता था कि जो हमलावर होते थे, उस तरफ से भी खाई है, आपने देखा है, इस तरफ से भी बिल्कुल खाई, सामने से भी खाई है, दरिया की तरफ भी। तो यहाँ से जो हमलावर होते थे, उनसे भी अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा महफूज रखा जा सकता था। तो जो डिफेंडिंग हवाले से ना जो हिकमत अमली होती थी, वो भी उस ज़माने में बड़ी ज़बरदस्त होती थी। सही। यहाँ छोटे छोटे घर हुआ करते थे। ये मेन गली यहीं था ना, वो मेन गली यहाँ रोड था, बिल्कुल पीछे गली से हम तो अभी गुजरे, यहाँ से भी मेन गली थी। अब तीसरी गली में हम यहाँ से आके दाखिल होंगे। यहाँ तो लोग अभी इनको गिरा के यहाँ पे मजालिस वगैरह का बनाते हैं। अभी ये दीवार भी उस ज़माने की ही पुरानी दीवार बनी हुई है अभी तक। देखें, ये दरवाज़ा भी वो गली से डायरेक्ट आके यहाँ टच होता था ना। मैं बिल्कुल उस गली से इस गली में भी कनेक्शन था। अब ये तीसरी गली है, यहाँ देखें आप, बिल्कुल ही छोटी सी तंग गली है, एक आदमी मुश्किल से गुजर सकता है। इस गली से दाखिल होते थे, और यहाँ से ये हमारे राहत भाई आए, देखें। अस्सलाम वालेकुम। ओ राहतो, क्या हाल है दोस्त? अब भी यहाँ पे सेटल हैं। ये गली हुआ करती थी। इस गली में इस तरफ भी घर होते थे। अभी तो इसको बनाया गया है, दोबारा सीमेंटेड बनाया गया है। हमारे लोग जो है एकदम से चीज़ें
گراتے ہیں. یہ گلی تھی، یہ گلی یہاں پہ اب بھی کچھ گھر باقی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں اب بھی لوگ اپنے مویشیوں کو یہاں رکھتے ہیں، مویشیوں کو رکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس زمانے کے گھر، اس زمانے کی لکڑیاں دیکھیں ابھی بھی. یہ دیکھیں گھر پرانے زمانے کی، اور بالکل چھوٹے چھوٹے بناتے تھے، اونچے بناتے نہیں تھے. یہ ان کی ٹیکنیک ہوتی تھی بہت زبردست. یہ یہاں پہ بھی یہ دیکھیں، یہ بھی گھر اسی طرح ہے. ادھر سے ہم سر آ جائیں تو یہاں سے دیکھیں ابھی بھی یہ لوگوں کے اوپر چھت پہ مکئی وغیرہ رکھتے تھے. چھت پہ نا، چھت کو استعمال کرتے. تو یہاں سے آپ سر دکھا سکتے ہیں تو آپ کو دکھائیں. یہاں سے یہ دیکھیں بالکل یہ کھائی ہے. یہ کھائی سننے میں آیا ہے کہ بنایا گیا ہے. یہ زمین برابر تھی آخر تک نا، اس کے اینڈ تک، کھن کے اینڈ تک آخر تک برابر تھی. پانی چھوڑا گیا اور پانی نے اس کو جو کٹاؤ کیا، کٹاؤ کرنے کے بعد یہ ایک نالی، بالکل کھائی بن گئی ہے. ابھی وہاں لوگوں نے درخت وغیرہ اگائے ہیں، لیکن یہ بہت خطرناک کھائی ہے کیونکہ حملہ یہاں سے بالکل بھی نہیں آ سکتا. اب یہاں سے ہم باہر اس طرف سے باہر نکلیں گے تو اس طرف بھی گھر تھے، یہاں سے بھی گھر تھے لوگوں کے. گھر آپ دیکھ سکتے ہیں، دکھا سکتے ہیں. یہ گھر اب بھی باقی ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ اب بھی لوگ جو ہے رہتے ہیں، لکڑی جمع کرتے ہیں سردیوں کے لیے. یہ سیڑھی وغیرہ یہ دیکھیں بالکل گارا اور پتھر اور لکڑی تین چیزوں سے مل کر بنا ہے. اور یہ ایسے جگہ ہوتے تھے جہاں پہ بیل، گھوڑے وغیرہ لوگ باندھتے تھے اپنے. تو یہ دیکھیں سر ہم نکل رہے ہیں باہر. یہ دیکھیں سر ابھی بھی پرانا ہے لکڑی کا. اب بھی دروازہ، اس کا عمر کسی آرکیٹیکٹ کو لائیں گے تو وہ بتا سکتا ہے، جیولوجسٹ کو یا آرکیالوجسٹ کو لائیں گے تو وہ بتا سکتا ہے. ابھی تو یہاں لوگوں نے سیمنٹ کی یہاں 3 چکیاں تھی، 3-4 چکیاں تھی یہاں. ان چکیوں میں لوگ آٹا اپنے گندم کو لا کے اس کی صفائی کرتے تھے. تو یہ بھی زیر تعمیر ہے ابھی. بانا یہ تھا سر بازار. 3 گلیاں تھیں. ہاں یہ یہاں سے گلی تھی، پچھلے گلی تھی، اور اس طرف جہاں پہ گلی تھی 3 گلیاں تھی. باقی چھوٹی چھوٹی گلیاں آپس میں کنیکٹ بھی کرتی تھی، ملاتی بھی. یہ ہم نکل گئے باہر. اور یہاں چھور کے نیچے ایک تالاب ہوا کرتا تھا. یہ ابر بھائی بالکل یہاں پہ اسی سڑک میں نا، یہاں ایک بہت بڑا تالاب ہوا کرتا تھا. یہاں پہ بچے ہم سب آ کے یہاں تیراکی ہم نے یہاں سیکھا. یہاں ایک تالاب ہوتا تھا. یہ بیاک بھی یہاں تھا. بیاک جو تھا نا وہ یہاں لوگ بزرگ جو ہے پرانے زمانے کی جو لباس ہوتی تھی، چوغا ٹوپی وغیرہ پہن کے یہاں بیٹھے ہوئے ہوتے تھے. تو ہم اکثر بزرگوں کو اسی جگہ سے جانتے ہیں ان کو کہ یہ کون ہے. دادا فلان ہے، دادا سفر علی ہے، دادا رجب علی ہے، دادا رمضان ہے، دادا اکبر علی ہے، دادو ہم کہتے تھے. تو وہ اس طرح سے ہماری پہچان ہی ہم جو بزرگ ہوتے تھے ان کی جو ہمارے ساتھ آشنائی ہوتی تھی وہ اسی جگہ میں ہوتی تھی. جرگے بھی یہاں اسی جگہ پہ جرگے بھی یہاں ہوتے تھے، میٹنگز بھی یہاں ہوتی تھی، چیزوں کے اوپر بحث بھی یہاں ہوتی تھی. تو یہ ہوتے تھے. صلح صفائی کرانی ہوتی تھی یہاں پہ ہوتی تھی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں امام بارگاہ ہمارے جو آباء و اجداد نے تعمیر کی ہے، اور اس کو کتنے خوبصورت طریقے سے ڈیزائن کیا ہے. آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، دکھا سکتے ہیں. پتھروں کو باقاعدہ طور پہ کس انداز میں لگایا، پلرز کے طور پہ بنائے گئے ہیں. اور یہ خوبصورت ہے. اور اس کو بنا کے یہاں پہ اوپر آپ دیکھیں یہ چابی لگایا ہے. اس کو چابی کہتے ہیں. بیچ میں یہ لگایا ہے. ادھر سے
اس کی ڈیزائن آپ یہاں سے اوپر دکھا سکتے ہیں. یہ تو ایک سائڈ سے چھوٹا بنایا گیا, دوسرے سائڈ سے تھوڑا سا اس کو بڑا بنا کے لاسٹ میں جا کے اس طرف سے بھی لگاتے ہوئے آ کے بیچ میں اس کو چابی لگایا تاکہ وہ پوری اس سسٹم کو اٹھا کے رکھتا ہے.